तारक जमीर साहब, मेरे भाई जिंदगी में याद रखना, मैं सिंगर बनना चाहता था, मैं सिंगर बनना चाहता था, लेकिन मैं सिंगर नहीं बना, मैं सिंगर नहीं बना, मैं तबलीग के काम पर निकला। रब ने मुझे तबलीग के काम पर लगाया, तस्कीन है इस काम में, इतनी तस्कीन है। देखें जी, सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि मेरे सब पाकिस्तानियों को सलाम है। मेरे नौजवानों, देखें आपका नाम अनस है, अनस मैं आपको बताऊं कि आपके चैनल का नाम नया पाकिस्तान है। देखिए अनस चाचू, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरे बाबा का नारा है कि शेर को भगाना है। पतन पे सितारख लपेटे हुए उसने तमन्ना किधर जा रही हो। और देखिए खुदारा, कोई होश करें, फजूल बात करें। देखें नून लीग अगर इस टाइम हुकूमत में होती तो कोरोना के बचाव के सारे इलाज शहबाज शरीफ साहब ढूंढते। करनी पड़ती है, इंशाल्लाह मैंने मैच खेला है, अभी पीएसएल बंद हो गया कोरोना की वजह से। नवाज शरीफ मेरे अजीज झमटनो भाई, अगर आप कोरोना से बचना चाहते हो तो एक चीज अल्लाह के फजल करम से भाई यूज करो, और उस चीज का नाम है नवाज शरीफ सैनिटाइजर। ये जो कोरोना वायरस का निजाम है, मैं इसे शहीद कर दूंगा, कैटेगोरी के लिए उसे शहीद करूंगा। नवाज शरीफ साहब, कोरोना वायरस पाकिस्तान में आ चुका है। 70 करोड़ अरब खरब साल पहले ऑस्ट्रेलिया का एक शहर था जिसका नाम था पिंडी, पिंडी का एक इलाका था जिसका नाम था वाशिंगटन, वाशिंगटन का एक कस्बा था, उस कस्बे का नाम था लाहौर। नाज़रीन वहाँ एक बेगैरत सी मखलूक रहती थी, उस मखलूक का नाम था कोरोना वायरस। अंजले तुम मुझे भूल जाओ या नहीं सकता, और मैं तुम्हें भूल जाऊं या मैं आने नहीं दूंगा। अच्छा है, बहुत अच्छा है। हाँ, साला एक मच्छर इंसान को जरा बना देता है। साला ये मुसलमान का खून, ये हिंदू का खून। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान अनस गोंदर और आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। नाज़रीन आज हमारे साथ मौजूद हैं बासित अली, जो 100 से ज़ायद फेमस शख्सियात की पैरोडी कर लेते हैं, जिनमें नुमायाँ सियासतदान, क्रिकेटर्स, मीडिया पर्सनस और इंडियन एक्टर्स। नाज़रीन इनसे गुफ्तगू करते हैं और पूछते हैं कि ये जो पैरोडी है इसके लिए किसी प्रैक्टिस की भी ज़रूरत होती है या नहीं होती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। पहले ये बताएं, कोरोना तो नहीं है? नहीं नहीं अल्हम्दुलिल्लाह नहीं है। चलें फिर आप ये नीचे कर लेता हूँ। और मज़े की बात बताऊँ, अब मैं अगर ऐसे करके बोल रहा हूँ पता ही नहीं चल रहा मैं अंदर क्या कर रहा हूँ। ये देखें, फॉर एग्जाम्पल मैं हंस रहा हूँ ऐसे ही, पता नहीं चल रहा मैं हंस रहा हूँ, मैंने जबान निकाली भी अंदर। सर ये आपने बहुत अच्छा मास्क लिया है, बहुत अच्छा काम किया, लेकिन आपको एक बात बताऊँ कि मैंने 4 मेडिकल स्टोर पर गया हूँ लेकिन मुझे वहाँ पर मास्क नहीं मिला। ओए होए होए, सर ये तो मेरे ख्याल में जुर्म हो गया फिर। बिल्कुल, बहुत ज़्यादा जुर्म हो गया। मुझे भी नहीं मिला, मुझे भी एक अल्लाह के नेक बंदे शायद साहब हैं, वो राइटर हैं, उन्होंने गिफ्ट किया था। अच्छा, ये आप पैरोडी करते हैं, आपका एक नाम है, लोग आपको जानते हैं, इसके लिए किसी प्रैक्टिस की भी ज़रूरत होती है कि नहीं होती? देखिए प्रैक्टिस तो हर काम के लिए मेरे ख्याल में ज़रूरी है, और पैरोडी मेमिक्री है बेसिकली, ये मेमिक्री में भी ज़रूरी होती है। और मैं काफ़ी अरसे से, अब तो माशाल्लाह से मेरा 100, तो पहले तो 100 करता था, अब तो पता नहीं कितने करता हूँ। अब मैं और भी बड़ी चीज़ें कर रहा हूँ, टीवी शो भी कर रहा हूँ, और उसके अलावा चीज़ें चलती रहती हैं। आपके फ्यूचर प्लान क्या है? फ्यूचर में शादी। शादी के अलावा कुछ नहीं? शादी के अलावा कुछ नहीं। अच्छा अच्छा, नहीं बहुत हैं वैसे बड़ी चीज़ें, वो अभी नहीं बताऊँगा, फ्यूचर में ही बताऊँ तो अच्छा ज़्यादा। अच्छा आप ये बताएं कि आप सबसे पहले किसकी पैरोडी करके दिखाएंगे? आप जिसकी बताएंगे। मैं तो कहूँगा मुशर्रफ की, परवेज मुशर्रफ साहब की। देखें जी, सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि मेरे सब पाकिस्तानियों को सलाम है, और दूसरी बात मैं कहना चाह रहा हूँ कि आज से कोरोना वायरस ये जो पाकिस्तान में फैल नहीं रहा है, इसको इंशाल्लाह कोई रोके ना रोके, ये ज़रूर रोकेगा, क्योंकि कोरोना वायरस इसको देख के ज़रूर डरेगा इंशाल्लाह। अच्छा ये बताइए, आप वापस नहीं आ रहे? देखें जी, मेरी वापसी मेरी मर्जी, मैं आऊँ ना आऊँ कोई मुझे कैसे रोक सकता है। अच्छा आप इमरान खान साहब करके दिखे। मेरे नौजवानों, देखें आपका नाम अनस है, अनस मैं आपको बताऊं कि आपके चैनल का नाम नया पाकिस्तान है। पहले तो तुम हंस रहे हो, मेरे नाम के कॉपीराइट्स दो मुझे, मैं तुम पे और तुम्हारे चैनल पे केस करूंगा, ये मेरा चैनल है। अच्छा आप बिलावल भुट्टो करके दिखाएं। देखिए अनस चाचू, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरे बाबा का नारा है कि शेर को भगाना है, वो शेर तो उन्होंने भगा दिया, अब बल्ले को भगाना है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ
کہ جو شیخ رشید صاحب ہیں یہ پنڈی کے شیطان ہیں، بالکل آپ جیسے شیطان ہیں۔ کبھی پنڈی ان سے آپ نہ ملے گا، کیونکہ مجھ میں اور آپ میں 19-20 کا فرق ہے۔ لیکن وہ آپ کے بڑے لور ہیں۔ دیکھیے، لور ہونا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن وہ کس چیز کا لور ہے یہ بری بات ہے۔ اچھا، اب مولانا فضل الرحمان صاحب کے قریب۔ پتن پہ ستارخ لپیٹے ہو، اوزانے تمنا کدھر جا رہی ہو، سرا پاس آؤ تجھے نہ جائے۔ دیکھیے بات ہے کرونا، میں کہتا ہوں کسی کتے کا بچہ ہے کرونا۔ کرونا میری طرف آئے، میں اسے خدا کی قسم باڈی بلڈنگ کروں اس کے ساتھ، میں ریسلنگ کروں میرے ساتھ ہے، میں اسے جان سینے کی طرح اٹھا کے پلٹوں، کیونکہ جان سینے سے اچھا سینہ تو میں رکھ دکھاؤں۔ دیکھ لو، اچھا اب حلوہ بڑا آپ کو پسند ہے۔ مجھے پسند ہے، تجھے تو نہیں پسند نا، تو چھوڑ پھر اس بات کو۔ خواجہ سعد رفیق صاحب کر کے، اور دیکھیے خدا را کوئی ہوش کریں، فضول بات کریں۔ دیکھیں نون لیگ اگر اس ٹائم حکومت میں ہوتی تو کرونا کے بچاؤ کے سارے علاج شہباز شریف صاحب ڈھونڈتے، لیکن میں آپ کو بتاؤں بزدار صاحب وہ بالکل، کرونا تو ان کا دوست ہے، وہ خود اس کی مرضی سے پھیلائیں گے۔ مجھے تو لگا آئی کیرم بورڈ کھیل رہے تھے کرونے کے ساتھ۔ اس کے علاوہ آپ شہد افریدی کہہ سکتے ہیں۔ اور دیکھ سیفی، کچھ چیزیں کرنی پڑتی ہیں، انشاءاللہ میں نے میچ کھیلا ہے، ابھی پی ایس ایل بند ہو گیا کرونا کی وجہ سے۔ نواز شریف، میرے عزیز سمٹنو بھائی، اگر آپ کرونا سے بچنا چاہتے ہو تو ایک چیز اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بھائی یوز کرو، اور اس چیز کا نام ہے نواز شریف سینیٹائزر، نواز شریف سینیٹائزر بھائی، وہ یوز کرو گے نہیں ہوگا۔ اب واپس نہیں آ رہے میرے عزیز سمٹنوں میں، دوائی مجھے ابھی تک ملی نہیں ہے، جس دن دوائی مل گئی آپ اللہ تعالیٰ کے فضلوں سے غلط دوائی کا سوچنے میں، یہ والی نہیں کہہ رہا، وہ بوتل والی، شیشے والی۔ اب آپ کے پلیئر لسٹ کم نہیں ہوئے، زیادہ نہیں ہو رہے کم زیادہ؟ دیکھیے میں نے تو اللہ کے فضل و کرم سے بھائی جان پلیٹلیٹس کو ختم کر دیا ہے، میں نے کٹورا ڈال دیا۔ اب تارو قاضی صاحب، یہ جو کرونا وائرس کا نظام ہے، میں اسے شہید کر دوں گا، کرونا میرے ساتھ لڑے گا، میں اسے شہید کروں گا۔ آپ نے ایک لفظ استعمال کیا، کیٹاگوری کے لیے اسے شہید کروں گا۔ اس کے علاوہ آپ کسی کر کے دکھائیں گے؟ میمکری، زرداری صاحب، نواز شریف صاحب، کرونا وائرس پاکستان میں آ چکا ہے اور آپ پاکستان میں نہیں ہیں، کاش آپ ہوتے، آپ کو کرونا ہوتا۔ یونس خان، ہاں چونکہ گیم کھیلنی ہوتی ہے، این جی بھائی نے مجھے کہا فرنٹ فٹ پہ آ کے چھکا مارا، میں نے این جی بھائی سے کہا میں نے چھکا نہیں مارنا، اس میں بڑی کوشش کی اور کوشش فلاپ ہوئی ہے۔ سرفراز کی کر کے، سرفراز پاکستان ٹیم بہت اچھا کھیلی ہے، ایک منٹ دوبارہ، پاکستان ٹیم بہت اچھا کھیلی ہے، پی ایس ایل مجھے انہوں نے ہر چیز سے نکالا ہے، اب پی ایس ایل بھی بند ہوا، مزہ آیا، پہلے مجھے چیمپئن، میری چیمپئن ٹرافی واپس کرو۔ جوید چودھری، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں جاوید چودھری۔ ناظرین، آج سے تقریباً 70 کروڑ ارب خرب سال پہلے آسٹریلیا کا ایک شہر تھا جس کا نام تھا پنڈی، پنڈی کا ایک علاقہ تھا جس کا نام تھا واشنگٹن، واشنگٹن کا ایک قصبہ تھا، اس قصبے کا نام تھا لاہور۔ ناظرین وہاں ایک بغیرت سی مخلوق رہتی تھی، اس مخلوق کا نام تھا کرونا وائرس۔ ناظرین کرونا وائرس ایسا ہی نہیں پیدا ہوا، اس میں کتے اور بلی کا ریلیشن تھا آپس میں۔ ناظرین وہ کتا اور بلی اپنے لو میں اتنا آگے نکل گئے، اتنا آگے نکل گئے کہ نیچر کے خلاف وہ جانے لگے، اور نیچر کے جب وہ خلاف گئے تو ناظرین کرونا وائرس جیسی ایک گندی بیماری آ گئی۔ اور کمال کمال حسن نثار صاحب، اور وہ بیماری میرے سامنے بیٹھی ہے۔ اچھا حسن نثار صاحب، ہنس رہے ہو؟ اچھا انڈین ایکٹر، انڈین سنیل شیٹی، انجل ہے تم مجھے بھول جاؤ یا نہیں سکتا، اور میں تمہیں بھول جاؤں یا میں آنے نہیں دوں گا، میں گھر جاتا ہوں، میرا بچہ بولتا بابا، میں سکول جاتا ہوں، میرا ٹیچر بولتا شیٹی، کل کرونا وائرس بول رہا تھا۔ اس کے علاوہ کسی کریں گے؟ سلمان خان، ارے 35% بھارتیہ آپ سے پیار کرتے ہیں سر۔ ارے سر بولیے نا سر، کیوں نہیں بول، کھانس کیوں نہیں سر، پھر مجھے مائک منہ پہ یہ رکھنا چاہیے سر، آپ کھانس رہے ہیں سر، ایسے تھوڑی کرتے نا سر، ایسے مت کیجیے سر، چلیں نانا پارٹی گھر۔ اچھا ہے، بہت اچھا ہے، ہاں چلا ایک مچھر انسان کو جرا بنا دیتا ہے،
साला ये मुसलमान का खून, ये हिंदू का खून, तू हिंदू है साला, ये मुसलमान के हिंदू का खून बता, फर्क कर इसमें। अच्छा अब उलमा इकराम में किसी करके देंगे कर? अच्छा उलमा का क्योंकि बड़ा सीरियस टॉपिक है, इतराम है, और ये तो मजाक हो गया। तारक जमील साहब है, जाकर नायक, मैं उनको बहुत सुनता हूँ, मैं पहले कहता हूँ मैं उनका बड़ा फ़ैन हूँ, ये मजाक नहीं है क्योंकि वो रिस्पेक्टेड है, मैं सुनता हूँ उनकी आवाज़ मुझे आ गई है, तो मैं इसलिए उनकी मिमिक्री करता हूँ। तो सुना है कि आप सेंड भी करते हैं जाकिर नायक साहब को? हाँ, जाकिर नायक साहब और तारक जमील साहब दोनों, ठीक है अब सुने फिर, ठीक है। पहले तारक जमील साहब, मेरे भाई जिंदगी में याद रखना, मैं सिंगर बनना चाहता था, मैं सिंगर बनना चाहता था, लेकिन मैं सिंगर नहीं बना, मैं सिंगर नहीं बना, मैं तबलीग के काम पर निकला, रब ने मुझे तबलीग के काम पर लगाया, तस्कीन है इस काम में, इतनी तस्कीन है, ये मीडिया वाले ठाठ ये सब बेगैरती, आप भी बेगैरती कर रहे हैं। और दूसरी बात मैं आपको बताऊँ कि आप हज का दौर था, हज का वहाँ पर इंडियन एक्टर अमर खान आया, अमर खान मेरे साथ जुनैद था, मैंने जुनैद से कहा जुनैद मुझे इससे मिलना है, जुनैद ने शाहिद अफरीदी को कहा, शाहिद अफरीदी ने मुझे उससे मिलाया, मैंने अमर भाई को कहा अमर भाई क्या मैं आपको नबी का हज बताऊं, तो अमर मेरे सामने ऐसे बिल्कुल सामने बैठा है, सवा घंटा वो मुझे ऐसे करके सुनता रहा, ना वो यहाँ से ऐसे हिले ना वो ऐसे ऐसे करके सुने, और मुझे सवा घंटे बाद मेरे सामने बैठ कर मुझे कहता है कि मैं आप जैसी शख्सियत नहीं देखी, शख्सियत नहीं देखी उसने मेरे जैसी, आज सोसाइटी में बैलेंस नहीं है, अमीर अमीर से अमीरतर होता जा रहा है, गरीब गरीब से गरीब बैलेंस पैदा करो। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपके पास टाइम देने के लिए। थैंक यू सो मच।